बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और असबाक भी आप बहुत अच्छे तरीके से सुन रहे हैं। आप हमें बताते रहते हैं और हमें बड़ी खुशी होती है जब आप ये कहते हैं कि हमें बहुत फ़ायदा हो रहा है। हमारी कोशिश भी ये है कि हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा सकें और आप ज़्यादा से ज़्यादा इस इल्म को सीख सकें और आप कुरान और हदीस को समझ सकें और दीन की खिदमत कर सकें, अरबी ज़ुबान से वाकिफ़ियत हासिल कर सकें। आज का जो हमारा सबक है वो मबनी और मुअरब के बयान में है। आप सुनते रहते हैं, अगर आपका नहू से ताल्लुक़ है तो आप मुअरब और मबनी के बारे में सुनते रहते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि मबनी किसको कहते हैं और मुअरब किसको कहते हैं। मिसालों के ज़रिए से आप इन मिसालों में गौर करेंगे तो आपको अंदाज़ा होता जाएगा। आप शुरू की 3 मिसालें देखें। आइना मंजिलो का ये सवाल पूछे जा रहे हैं। आइना मंजिलो का, आपका घर कहाँ है। आइना तज़हबु, कहाँ जा रहे हो। इला आइना तसीरु, कहाँ की तरफ चल रहे हो या सफ़र कर रहे हो। इन 3 मिसालों में आप गौर करें। इसमें लफ्ज़ आइना है। तीनों मिसालों में चाहे आप आईना को यहाँ कर दे या वहाँ कर दे, आईना के अंदर कोई तब्दीली आखिर से नहीं आ रही। पहली मिसाल में भी आईना ही है जब वो मुब्तदा है, दूसरी मिसाल में भी आईना ही है और तीसरी मिसाल में दरमियान में आया है हालत यानी मजहूर वाक़े है, लेकिन आईना ही है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। इसी तरह तो यहाँ पर आईना। इन 3 मिसालों में आप ज़रा गौर करें। ज़बहल जज़्ज़ारु शातन, कसाब ने बकरी ज़बह की। अल जज़्ज़ारु ज़बह शातन, बकरी कसाब ने ज़बह की। हल ज़बहल जज़्ज़ारु शातन, क्या बकरी कसाब ने ज़बह की। इन 3 मिसालों में आप ज़बह को देखिए, ये फ़ेल माज़ी है। यहाँ पर ये शुरू में वाक़े उसी हालत पर आखिर से कोई तब्दीली नहीं आई। यहाँ ये दरमियान में आ गया, आखिर से कोई तब्दीली नहीं आई, और यहाँ भी ये दरमियान में आ गया लेकिन आखिर से इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। ज़बहा। अब आप इन 3 मिसालों में गौर करें। मिन अय्यि मकानिन जिता, आप कहाँ से आ रहे हो। जितु मिन मंजिली, मैं अपने घर से आ रहा हूँ। अखज़तु मिन अबी नुक़ूदन, मैंने अपने वालिद से नक़दी हासिल की। इन मिसालों में आप मिन को देखें। मिन यहाँ शुरू में है, आखिर से कोई तब्दीली नहीं आई। मिन यहाँ दरमियान में आ गया है, आखिर से कोई तब्दीली नहीं आई। और मिन यहाँ पर फिर दरमियान में आ गया लेकिन आखिर से कोई तब्दीली नहीं आई। तो आपको ये पता चला मिन। इन 3 ये जो 9 मिसालें आपने पढ़ी, इनमें हमारा महल इस्तिशहाद पहली 3 मिसालों में आईना, दूसरी 3 मिसालों में ज़बहा और इन 3 मिसालों में मिन था। आपने देखा हालत नस्बी में भी ये उसी हालत पर, हालत जरी में भी ये उसी हालत पर और हालत रफ़ी में भी उसी हालत पर। यहाँ ये हालत रफ़ी है लेकिन ये उसी हालत पर है, इस पर कोई रफ़ा नहीं है, ये महल्लन मरफू है। यहाँ भी ये हालत रफ़ी में है, यहाँ ये हालत जरी में, लेकिन कोई तब्दीली नहीं आ रही। इसी तरह ज़बह शातन ये जुमला है, तो देखिए यहाँ पर ज़बह फ़ेल शुरू में आया, दरमियान में आया, आखिर लेकिन कोई तब्दीली नहीं आई। यहाँ पर मिन को आप देखें, शुरू में, दरमियान में, आखिर में आया लेकिन इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। तो इससे आपको ये पता चला, और ये तीनों मबनी है। तो मबनी किसको कहते हैं। मबनी उसको कहते हैं कि अगर उस पर कोई आमिल दाखिल हो जाए, यानी वो आमिल जो उसको रफ़ा देता है, नसब देता है या जर देता है। मबनी उसको कहते हैं कि जिस पर कोई आमिल दाखिल हो जाए तो आमिल के दाखिल होने के बाद उसमें कोई तब्दीली न आए, यानी आमिल के बदलने से उसके आखिर में कोई तब्दीली न आए। तो ये तीनों जगह पर आप देखें, आमिल के दाखिल होने के बाद इनमें कोई तब्दीली नहीं आ रही, मतलब ये जहाँ भी आ जाए तो अपनी ही हालत पर रहते हैं।
یہاں آپ کو ان مثالوں میں یہ اندازہ ہوا. اور آپ کو میں بتاتا چلوں مبنی جتنے بھی حروف ہیں تمام کے تمام مبنی ہے. فعل ماضی یہ مبنی ہوتا ہے اور اسی طرح فعل امر یہ بھی مبنی ہوتا ہے. کیوں مبنی کس کو کہتے ہیں؟ کہ عوامل کے داخل ہونے سے اس میں کوئی تبدیلی پیدا نہ ہو. اب آپ معرب کو دیکھیں, معرب کی پہچان سے آپ کو مبنی کی وضاحت بھی ہو جائے گی. جیسے آپ ان مثالوں میں دیکھیں, القطن عماد الثروت فی مصر, مصر میں روئی ثروت یعنی مالداری کا ایک ستون ہے. یعنی اگر آپ مالدار بننا چاہتے ہیں, جن لوگوں کے پاس روئی ہوتی ہے تو وہ مالدار کہلائے جاتے ہیں, یا کپاس یا روئی. جن الفلاح القطن, کسان نے روئی چنی. تصنع الملابس من القطن, لباس کپاس سے یا روئی سے بنائی جاتی ہے. تصنع الملابس من القطن, لباس روئی سے بنائی جاتی ہے. ان مثالوں میں آپ دیکھیں القطن یہاں پر یہ مرفوع ہے اور اس پر عامل رافع یعنی یہ اس کا عامل معنوی ہے, اس کی وجہ سے یہ مرفوع ہے. یہاں پر آپ اس القطن کو دیکھیں یہ منصوب ہے, اور یہاں پر آپ اس القطن کو دیکھیں یہ مجرور ہے. تو معرب اس کو کہتے ہیں جس کا آخر عامل کے بدلنے سے بدلے. یہاں پر اس کا عامل رافع تھا, یعنی عامل اس کو رفع دینے والا تھا, اور وہ عامل معنوی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ القطن یہاں پر مبتدا ہے اور مبتدا میں عامل رافع ہوا کرتا ہے. جن الفلاح القطن, یہاں پر جنا فعل اس کو اپنے لیے منصوب یعنی مفعول بنا رہا ہے, تو مفعول یہ منصوب ہوتا ہے تو اس پر عامل ناصب جنا داخل ہے, تو اس نے اس کو منصوب کر دیا ہے. تصنع الملابس من القطن, یہاں پر اس پر عامل جار داخل ہے, من حرف جر نے اس کو مجرور کر دیا. تو دیکھیں القطن یہ عامل کے داخل ہونے سے اس کی آخر کی حرکت بدل رہی ہے, آخر کی حالت بدل رہی ہے. اور مبنی کہ اس پر اگر کوئی عامل داخل ہو تو داخل ہونے سے آخر کی حرکت یا اس کی حالت نہ بدلے, اور معرب کہ عامل کے داخل ہونے کے بعد اس کے آخر کی حالت بدلے. ان مثالوں میں بھی آپ دیکھیں, ذبلت الوردۃ, پھول بکھر گیا. شممت الوردۃ, میں نے پھول کو سونگا, یا گلاب بکھر گیا یا میں نے گلاب کو سونگا. نظرت الی الوردۃ, اور میں نے گلاب کی طرف دیکھا. یہاں پر الوردۃ مرفوع ہے, یہاں پر منصوب ہے, دیکھو اس پر فتح آ رہا ہے, اور یہاں پر مجرور ہے, اس کے نیچے کسرہ آ رہا ہے. تو یہاں پر مرفوع کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس پر عامل رافع فعل داخل ہے, فعل اس کو اپنے لیے فاعل بنا رہا ہے, اور آپ کو میں نے فاعل کے بارے میں بتایا کہ وہ مرفوع ہوتا ہے. شممت الوردۃ, یہاں پر الوردۃ منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ شممت فعل اس کو اپنے لیے منصوب بنا رہا ہے, مفعول بنا رہا ہے, اور مفعول یہ منصوب ہوتا ہے. اور اسی طرح نظرت الی الوردۃ میں الوردۃ مجرور اس وجہ سے کہ اس پر الی حرف جار داخل ہے, اور یہ اس کو اپنے لیے مجرور بنا رہا ہے, اور مجرور کے نیچے وہ مجرور ہی ہوتا ہے. تو یہاں پر دیکھو الوردہ یہ معرب ہے, کیوں؟ اس لیے کہ اس کے آخر کی حرکت یعنی حالت بدل رہی ہے عامل کے داخل ہونے کے ساتھ ساتھ. یثمر البستان, باغ پھل دے رہا ہے. لن یثمر البستان, باغ ہرگز پھل نہیں دے رہا. البستان لم یثمر, باغ نے پھل نہیں دیا. یثمر البستان, اس مثال میں آپ دیکھو یثمر یہ فعل ہے, فعل مضارع مرفوع ہے, یہاں پر یہ فعل مضارع منصوب ہے, اور یہاں پر یہ فعل مضارع مجزوم ہے. تو آپ کو پتہ یہ چلا کہ فعل مضارع جب یہ بھی معرب ہوتا ہے, کیونکہ اس کی حالت بھی عامل کے داخل ہونے سے بدلتی رہتی ہے. تو تین چیزیں ایسی ہے, تین چیزیں فعل ماضی, فعل امر اور تمام حروف یہ مبنی ہوتے ہیں, خواہ ان پر کوئی بھی عامل داخل ہو, ان کا آخر عوامل کے بدلنے سے نہیں بدلتا. اور جبکہ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری معرب ہے, ان کا آخر عوامل کے بدلنے سے بدلتا ہے. امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اجازت دیجیے گا.